अस्सलाम वालेकुम। मैंने बताया कि मैं भी कुछ देर पहले मैंने रिकॉर्ड किया था, वो भी आपको आहिस्ता-आहिस्ता करके 2 रिकॉर्डिंग या 3 रिकॉर्डिंग मैं कर लिया करता हूँ यूजुअली संडे को। और फिर ये मेरी बहू हैं, ये मेरे उसको उसको कोई एडिट वगैरह करके उसके अंदर कुछ ऐड-वैड करके कोई लगा के तो फिर ये वेडनेसडे और आजकल सैटरडेज़ को ये एक वीडियो सैटरडे को और एक वेडनेसडे को रिलीज़ करती हैं, तो जो आपके पास पहुँच जाती है। अब मैं उसको यूजुअली पहले तो मुझे हर किसी को भेजना पड़ता था, लोग अपने आप ही देखते हैं, कुछ ज़्यादा डेडिकेटेड जो हैं, जानने वाले हैं, जो नॉलेज के लिए करते हैं, कुछ मोहब्बत में देखते हैं, तो कुछ को मुझे भेजना पड़ता था। अब किसी ने मुझे कहा तो मैं ये करो एक ग्रुप में भेजो, तो उन्होंने ग्रुप बना दिए, तो ग्रुप में ज़रा आसानी हो जाती है, वो ज़रा ज़्यादा लोगों को चला जाता है, टाइम इतना नहीं लगता। पहले तो मेरे 4-5-6 घंटे लग जाते थे इसको, और कई बार 2-2 दिन में मैं भेजता था। तो एक और फिर इसी तरह जरदारी साहब के साथ ही अपना एक्सपीरियंस है। मैंने लोग सारे जो बड़े वीआईपीज़ के साथ होते हैं, उनको अपने फ़ायदे हासिल होते हैं। मैं भी 2-3 बार, एक मैंने पहले बताया था कि मैंने घर की अलॉटमेंट का उनसे मैंने तो रिक्वेस्ट नहीं की, मेरी हिम्मत ही नहीं पड़ती थी। मैं कहा कैसे शर्म, लोग बैठे हैं, मैं जाके बीच में जाके कहूँ कि जी मुझे घर नहीं मिल रहा गवर्नमेंट का, वो अलॉट करवा दें। तो मुझे नहीं, मैं नहीं कर सकता था, अल्लाह देता हमेशा मुझे रेस्क्यू करते थे। वो हमेशा उन्होंने कहा, उन्होंने जाके कह देते थे, तो वो कहते थे क्यों नहीं आज आए, बताएं क्या बात है। इसी तरह मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली थी 85-86 में NICVD से। तो मैं आके आ गया, तो मेडिकल अफसर की पोस्ट थी और मैं ख्याल भी नहीं था, वो हम करते रहे, लेकिन मुझे कार्डियोलॉजी से शुरू से था मैं उसमें। बाद में ये स्पेशलाइजेशन आ गई, उसके अंदर फिर हमें एको वैको की ट्रेनिंग वेनिंग थोड़ी बहुत हो गई थी और हम लोग जानते थे और हमारी ट्रेनिंग बहुत अच्छी थी। इवन मैं डॉक्टर अब्दुल हफीज़ अख्तर साहब मेरे जो इंचार्ज थे और हमारे कार्डियोलॉजिस्ट थे, पहले इधर से CGH में, सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, फिर वो पॉली क्लिनिक में शिफ्ट हो गए थे। तो और प्रैक्टिस करते थे फैज़ाबाद में, जहाँ मैंने बताया था कि मुझे उनका क्लिनिक भी करना पड़ा, तो मुझे एको वैको मैं उनकी करता था। वो पुराने ज़माने के कार्डियोलॉजिस्ट थे, मेरा ख्याल उनको आता तो था, लेकिन वो इतने वो उसमें एक्सपर्ट नहीं थे, तो मैं उनकी एको जाके शाम को किया करता था। तो स्पेशलिस्ट था, ये कोई ईरा है 85-86 में आ गया था। फिर मैं 1988 में बाहर चला गया था और मैं कुछ साल उधर रहा। तो हमारे कार्डियोलॉजिस्ट से 2-3 मेरे हमअसर ही थे, बहुत अच्छे हमारे दोस्तों में हैं। एक नासिर मोइन थे, एक अकबर नवाज थे और मैं था। डॉक्टर शहबाज कुरैशी साहब हमारे उसको कार्डियोलॉजिस्ट थे, उन्होंने भी वहाँ से पोस्ट ग्रेजुएशन जापान से कोई डिप्लोमा वगैरह किया हुआ था, उनके अपने वो थे हमारे इंचार्ज। तो मैं बाहर गया हुआ था, तो उन्होंने दरमियान में इनकी प्रमोशन का हो गया। फिर नासिर ने, मैंने तो पोस्ट ग्रेजुएशन कर ली थी 85-86 से, नासिर ने उसके बाद की। नासिर मोइन उनका नाम था, अल्लाह बख्शे, वो बस सब दुनिया से चले गए हैं, अभी कुछ रिसेंट कुछ महीने ही हुए हैं। तो वो इंग्लैंड से करके आए थे, उन्होंने डिप्लोमा कार्डियोलॉजी का किया था। और उसके बाद फिर 2-3-4 साल के बाद डॉक्टर अकबर नवाज थे, वो पठान हमारे बड़े अच्छे भाइयों की तरह, बड़े अच्छे प्लेजेंट पर्सनैलिटी थे। तो वो भी कुछ 4-5 साल पहले दुनिया में नहीं रहे, चले गए हैं। तो उन्होंने भी कार्डियोलॉजी में वो कर लिया था, तो प्रमोशन का चांस मिला। तो सबसे पहले मैंने किया कोई 85-86 में। नासिर का आई एम नॉट श्योर कौन सा साल है, 1990s में कोई किया होगा, 91 में। और उसके 2-3 साल के बाद अकबर नवाज ने किया। अब जब पोस्ट ग्रेजुएशन पोस्ट का आ गया जी, हम मेडिकल अफसर से एसोसिएट फिजिशियन, क्योंकि काफ़ी साल हो गए थे, बनना था। तो सबसे पहले जो प्रमोशन हुई है अकबर नवाज साहब की हुई। अकबर नवाज जो थे ना, उनके साथ कोई वो फाटा के पठान थे बड़े बड़े, वो उनका नाम जो बड़ा पग रखी हुई है बड़ी, और वो जाके सेक्रेटरी साहब के गले पड़ के उधर ही बैठे रहते थे, कहते जी मेरा बंदा है उधर का फाटा का, हमारा जानने वाला, इसको प्रमोशन दो। वो बेचारे उनको फिर क्या करते, वो उनकी प्रमोशन, जाहिर है उन्होंने कोई लिस्ट बनाई होगी, सबसे पहले उनको उनको एसोसिएट फिजिशियन बना दिया। उसके बाद फिर डॉक्टर नासिर मोइन ने कोशिश की, उन्होंने भी कोई PPP की एक बीबी थी कोई, वो मुझे अब याद नहीं है कौन सी की, NI थी या और कोई था, उनके थ्रू उन्होंने भी अपनी प्रमोशन एसोसिएट फिजिशियन की करवा ली। वो दरमियान में आए थे, मैं सबसे पहले था, मैं बैठा हुआ हूँ, मेडिकल ऑफिसर रहा।
وہ بعد میں آئے، ان کو درمیان میں ملی، سب سے آخر میں اکبر نواز آئے، اکبر نواز کو پہلے مل گئی، تو میں میڈیکل افسر ہی رہا۔ تو مجھے کس نے کہا کہ تم کیوں نہیں کہتے ان کو زرداری صاحب کو کہ تمہاری بھی پروموشن کریں؟ میں نے کہا جی میں کہہ ہی نہیں سکتا ہوں، میں کس طرح کب بات کروں، مجھے تو شرم آتی ہے اتنے لوگوں کے درمیان جا کے میں کہوں جی میں نے پروموشن کرانی ہے، کبھی بھی نہیں کہہ سکا میں۔ لیکن وہ اللہ دیتا نے پھر مجھے ریسکیو کیا۔ ایک دن انہوں نے کہہ دیا کہ جی ڈاکٹر صاحب کا ایسے مسئلہ ہے، تو پروموشن کیا بات ہے؟ میں نے کہا جی کچھ نہیں، بات ہے کہ میرے ساتھ ہم لوگ 3 ہیں، دونوں کی ہوگی ہے، جو بعد والے ان کی ہوگی ہے، مجھے نہیں پروموٹ کیا انہوں نے۔ تو وہ کہتے ہیں اچھا کس کو کہتے ہیں؟ پھر کہتے ہیں میں نیکو کو کہتا ہوں۔ تو نیکو پیار سے، وہ ہمارے ڈی جی ہیلتھ تھے نیک محمد شیخ، وہ کراچی سے آئے تھے، تو وہ ان کو کہتا ہوں۔ تو انہوں نے ٹیلی فون اٹھایا، اس نے کہا جی ڈی جی ہیلتھ سے بات کروائیں۔ تو ڈی جی ہیلتھ جو نیکو فوراً ہی آ گیا، میرے خیال ہارڈلی آدھا منٹ بھی نہیں لگا ہوگا، لائن پہ آ گئے۔ تو انہوں نے کہا جی میں ان کو بھیج رہا ہوں، ان کا تھوڑا سا آپ ان کو سن لیں جو کہتے ہیں۔ تو میں بڑا خوش ہوا، میں اگلے دن ان کے پاس چلا گیا۔ وہ بڑے پلیزنٹ پرسنالٹی تھے، بڑا انہوں نے اچھی طرح مجھے بٹھایا۔ میں ہاسپٹل میں تھا اس وقت، انہوں نے مجھے کہا کہ جی ابھی آپ فکر نہیں کریں، اپلیکیشن میں نے پہلے ہی بنائی تھی۔ انہوں نے اپلیکیشن لے کے تو انہوں نے آگے کسی سے بات کی وہاں پہ اسٹیبلشمنٹ میں، شاید کوئی ایڈیشنل سیکرٹری تھے، ان کو کہا جی کہ ان کا ذرا تھوڑا، انہوں نے کہا جی آلریڈی ہم لوگ 2 کی کر چکے ہیں، تو ان کو کہاں، ان کے لیے تو چانس کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا دیکھ لیں، میں نے تو آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ یہ مجھے انہوں نے کہا ہے، زاری صاحب نے کہا ہے۔ تو انہوں نے خیر ایسا ایسا کرتے کرتے یہ پروسیس شروع ہو گیا، انہوں نے اس کو پرسسٹ بھی کیا، پرسویٹ بھی کیا، تو کرتے کرتے جو ہے نا وہ پھر کئی طرح کے اپ اینڈ ڈاؤن آنے کے بعد مجھے بھی پروموشن مل گئی۔ تو میری پروموشن جو ایسوسیٹ فزیشین کی تھی، یہ تینوں میں سے سب سے بعد میں ہوئی، سب سے پہلے میں نے پوسٹ گریجویشن کی تھی، لیکن ہوتا ہے ایسے، مجھے اس کا کوئی وہ نہیں ہے۔ لیکن یہ میں کہہ رہا تھا کہ یہ بھی ان کا احسان ہے میرے پہ کہ انہوں نے میری بات سن کے اور اس کو کیا، اور آگے جو دوسرے تھے انہوں نے بھی اس کے مطابق وہ کر دیا۔ تو مجھے اسپیشلسٹ کی پوسٹ مل گئی، میں رہا ان کے ساتھ اس کے بعد بھی 1.5 سال تک میں نے ڈیوٹی کی ہے۔ لیکن یہ ہے کہ یہ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو یاد رہتی ہیں، آپ کو کسی کو آپ کو ہیلپ کی اس کے دوران میں، اور کوئی ناجائز ہیلپ نہیں کی انہوں نے۔ مطلب یہ کہ آپ دیکھیں تو آپ کو جو میں کہہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے میں کر رہا ہوں، اور آپ کی یہ پوسٹ گریجویشن پہ ملتی ہے، آپ کی کوئی ایم بی بی ایس پہ نہیں ملتی۔ تو وہ سب سے پہلے میں نے کی، جس نے سیکنڈ میں کی اس کو دوسرے نمبر پہ ملا، جس نے سب سے آخر میں کی اس کو پہلی پوسٹ ملی۔ تو اس لحاظ سے یہ ہے کہ میرا ذاتی فائدہ تو ہے، اس لیے میں تو ان کا شکر گزار بھی ہوں۔ لیکن یہ ایسے ہوا کرتا ہے، لوگ سارے ایسے کرتے ہیں، اور بھی ایسی چیزیں میں آپ کو بتاؤں گا، کبھی کبھی آپ ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا۔ تو میرا خیال ہے کہ میں نے ان کو جو پرسنالٹی ان کی اس لحاظ سے تھی، آلویز ہیلپ فل۔ کوئی بندہ ان کے پاس آیا، کسی نے کچھ کہا، کبھی نہیں میں نے سنا یا ان کو دیکھا قریب سے کہ کسی کو ناراض ہو گئے ہوں، تم کیا کر رہے ہو، یہ کیا بات ہے۔ انہوں نے ہیلپ کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو اللہ ان کی صحت تندرستی سے حفظ و امان میں رکھے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔